अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जब इमरान खान साहब को अप्रैल 2022 में वज़ारत उज़्मा से हटाया गया था वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू, यानी तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए, तो कहा जाता है कि उस वक्त खान साहब जो है वो कुछ भी साथ लेकर नहीं गए सिवाय एक डायरी के। उस डायरी में क्या है क्या नहीं है आज तक उसके मंदरजात सामने नहीं आए। कुछ लोगों ने अपने मतलब वो वीलॉग्स में या आप कह लें कि इधर उधर तज्जियों में तुक्के शुक्के मारते रहे कि जनाब ये था वो था ऐसे था वैसे था, पर उसका कोई अता पता नहीं है, ऑथेंटिक कोई चीज़ सामने नहीं है। लेकिन आज यानी कि अगस्त 11 को एक डायरी जो है जो मुबैना तौर पर बताई जा रही थी कि उनकी बेगम यानी कि इमरान खान साहब की बेगम जो है बुशरा बीबी, उनकी डायरी है और वो कुछ लोगों के हत्थे चढ़ गई, यानी कि आप कह लें कि जो इन्वेस्टिगेटर्स हैं या जिन्होंने रेड किया था इमरान खान साहब को गिरफ़्तार करते वक्त, उन्होंने अपने कब्ज़े में ली और फिर उनके तवस्सुत से वो मीडिया के चंद लोगों के हत्थे चढ़ी और फिर उसका सुबह से लेकर रात तक जो है वो पोस्टमार्टम किया गया। तो इस डायरी को लेकर या ख़ान साहब की उस डायरी को लेकर बहुत सारी क़यास राइयाँ हुई कि जनाब उसमें जो है वो बुशरा बीबी ने ऐसी ऐसी चीज़ें लिखी हुई थी कि वो हुकूमत कंट्रोल कर रही थी, पार्टी कंट्रोल कर रही थी, और जनाब वो इमरान खान साहब को उन्होंने अपने जो है उसमें हिसार में या आप कह लें कि अपने काबू में किया हुआ था। और डायरी में ऐसी चीज़ें सामने आई हैं कि वो खाएंगे क्या, वो पिएंगे क्या, किस वक्त क्या खाएंगे, रात को क्या खाएंगे, सुबह नाश्ते में क्या लेंगे, और अपनी तकरीर में क्या बात करेंगे, कौन से अल्फाज जो हैं वो इस्तेमाल नहीं करेंगे और कौन से अल्फाज उन्होंने इस्तेमाल करने हैं, कौन से जुमले जो है वो उनके वकला ने इस्तेमाल करने हैं या पार्टी के दीगर लोगों ने करने हैं। फ़लाँ सिचुएशन अगर बनेगी तो हमने कैसे उसको टैकल करना है और फ़लाँ बनेगी तो हमने कैसे टैकल करना है। ये मुबैना तौर पर बताया जा रहा है कि उस डायरी के मंदरजात में दर्ज है, और इसके ऊपर आज पूरा दिन एक किस्म का जो है वो मीडिया पर ये सारी चीज़ें चलती रही हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप किसी के घर पर रेड कर रहे हैं और जब वो बंदा गिरफ़्तारी भी दे रहा है, तो उसके बाद आप मतलब उस मौके पर कोई ऐसे काम क्यों कर रहे हैं कि जिसका बाद में आप कोई फ़ायदा उठाना चाहते हैं या बाद में उसका कोई एडवांटेज लेना चाहते हैं। तो कुछ लोगों से जो मेरी बात हुई जो इन मामलात से आप कह लें कि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जुड़े हुए हैं, तो उन्होंने एक थ्योरी पेश की है जो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। उनका कहना है कि अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि साइफ़र इशू जो है वो एक दफ़ा फिर उसने जो है ना वो सर उठाया है। यानी अमरीकी एक जो उनका है न्यूज़पेपर, उसने जो है एक स्टोरी की और उसमें उसने जो साइफ़र जिसको कभी कहा जाता था कि वो अमरीकी साजिश थी, और ख़ान साहब ने उसको रैलीज़ में भी लहराया, बाद में एक जगह उन्होंने एडमिट भी किया कि जनाब वो साइफ़र की कॉपी तो मुझसे गुम हो गई। फिर उनके जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं आज़म ख़ान साहब, जब वो काफ़ी दिन लापता रहे और उसके बाद जब वो बाज़ियाब हुए या सामने आ गए, जैसे भी जो भी मामला था, फिर उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया मजिस्ट्रेट के सामने, और उसमें उन्होंने फर लिखवाया कि जनाब वो जो कॉपी चोरी हुई थी और उसके अंदर ये लिखा था और वो लिखा था और वो यूँ था और वो था। हालांकि इस तरह की चीज़ें जो हैं वो अलाउड नहीं होती हैं। वो स्टेटमेंट भी आपने सुने होंगे सारे, और वो सारी चीज़ें भी आपके नज़र से गुजरी होंगी। आज भी बहुत सारे वीलॉग्स और बहुत सारी ख़बरें आपने सुनी होंगी। लेकिन जो असेसमेंट, जो थ्योरी मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, उसके मुताबिक ये जो डायरी है, अब ये चाहे सच है, झूठ है, सही है, गलत है, इसकी आधी बातें ठीक हैं या सारी बातें ठीक हैं या सारी गलत हैं, इसका तो कोई भी अपने पूरे वसूख से नहीं कह सकता जब तक कि इसका फॉरेंसिक ऑडिट ना हो जाए, राइटिंग मैच ना हो जाए, या बुशरा बीबी या पीटीआई इसको ओन ना कर ले। तो इसका जो जो थ्योरी है उसके मुताबिक ये है कि ये जो साइफ़र लीक हुआ है, कुछ हल्के ऐसा समझते हैं कि इसको लीक करवाने में पीटीआई का या ख़ान साहब का या इन्हीं के लोगों का हाथ था, और शायद उसी को काउंटर करने के लिए ये जो डायरी के चंद सफ़ात हैं उसको सामने लाया गया है, और उसके ऊपर आज पूरा दिन जो है वो मीडिया में भी बहस होती रही है और ख़बरें चलती रही हैं। तो ये साइफ़र का लीक होना और फिर ये डायरी का लीक होना और इसके मंदरजात सामने आना, दोनों चीज़ों के मंदरजात को एक दूसरे के साथ आप देखें तो
مطلب جو ان کی تھیوری ہے وہ تھوڑا بہت آپ کہہ لیں کہ کوئنسائڈ کرتی ہے ان چیزوں سے کہ ہاں شاید ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ٹٹ فار ٹیٹ کرنے کے لیے کہ اگر آپ اس طرح کھیلیں گے تو پھر ہم آپ کے جو ذاتی معاملات ہیں یا جو بالکل پرسنل چیزیں ہیں ان کو بھی میڈیا میں لانے سے یا پبلک میں لانے سے گریز نہیں کریں گے. تو میرا خیال ہے کہ شاید ایسا بھی ہوا ہو. لیکن ان تمام باتوں میں ایک جو بات بہت ضروری ہے اور جو کرنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ معاملات چاہے جیسے بھی ہوں، اس حکومت نے یہ جو ابھی ختم ہوئی ہے 2 دن پہلے، یہ جب اپوزیشن میں تھے تو یہ کہتے تھے کہ جی خان صاحب ہمیں ٹارگٹ کرتے ہیں، اور خان صاحب جو ہے وہ خواتین کا لحاظ نہیں کرتے، اور خان صاحب جو ہے وہ اس طرح کی چیزیں کرتے ہیں کہ ہسپتالوں سے بھی اٹھا کر جو ہے وہ جیلوں میں پہنچاتے ہیں، اور بیٹیوں کے سامنے یا باپ کے سامنے بیٹیوں کو گرفتار کرواتے ہیں. نواز شریف اور مریم کی بات کر رہا ہوں. تو اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ نہیں کرنی چاہیے، اور سیاست میں اتنا بے رحم نہیں ہونا چاہیے. تو اگر آج جو چیزیں بشرا بی بی کے حوالے سے سامنے آ رہی ہیں، یا جس طرح ان کو مطلب آپ کہہ لیں کہ تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے، ان کے اوپر جملے کسے جاتے ہیں یا چیزیں جس طرح سے ڈسکس کی جاتی ہیں، تو وہ بھی میرے خیال میں کوئی مناسب عمل نہیں ہے. اور اس میں جو میں نے اپنے تھم نیل میں بھی لکھا کہ یہ جو ڈائری کے اوپر اتنی ساری بات چیت بحث ہوئی، سارا کچھ ہوا، اس کا جو جواب آیا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے اور بشرا بی بی کی طرف سے، وہ بہت ہی سمپل ہے، اور اس نے تقریباً آپ کہہ لیں کہ آدھی کنٹروورسی کو وہ اس طرح ختم کر دیتا ہے یا توڑ دیتا ہے یا کمزور کر دیتا ہے کہ انہوں نے اس ڈائری اور اس کے مندرجات سے بالکل انکار کر دیا ہے کہ نہ تو یہ ڈائری بشرا بی بی کی ہے، نہ ہی اس کے مندرجات سے ان کا کوئی لینا دینا ہے، اور نہ ہی انہوں نے کبھی ایسی کوئی چیزیں لکھی ہیں. تو اب جنہوں نے بھی یہ ڈائری والا شوشہ چھوڑا، یا جنہوں نے بھی جیسے بڑے فیمس اینکر ہیں جاوید چودھری صاحب، انہوں نے بیپرز بھی دیے، انہوں نے ان کے نام سے خبریں بھی لگی، اور انہوں نے ڈیٹیلز بھی بتائیں، اور انہوں نے کہا جو ابھی مزید بھی چیزیں جو ہیں وہ اکٹھی کی جا رہی ہیں، اور ایسی چیزیں بھی سامنے آ سکتی ہیں جس میں اور جو ہے وہ انکشافات ہو سکتے ہیں. تو یہ اب ان کا سر درد ہے. میرا تو نہیں خیال کہ فورینزک سے پہلے یا جب تک کہ کوئی بندہ خود اون نہ کر لے تو اس کی کوئی اوتھینٹسٹی کسی طرح سے بھی واضح ہو سکتی ہے. یہ کورٹوں کچہریوں میں معاملہ کبھی جائے گا، شاید کہ وہ حل ہونے کی طرف بھی جائے یا کوئی سر پیر نکل آئے. لیکن ابھی فی الحال ایسا لگتا ہے کہ یہ سائفر کا جو جواب تھا وہ ڈائری لیک کے ذریعے دیا گیا ہے. ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں وہ ڈائری بھی کسی نہ کسی صورت میں یا شکل میں سامنے آئے، جو خان صاحب کہا جاتا ہے کہ وزیر اعظم ہاؤس سے اپنے ساتھ لے گئے تھے، اور بتایا جائے کہ واللہ عالم اس میں ایسے بے شمار سیکرٹس تھے جو اب سامنے آئے ہیں، اور یوں ہو گیا اور وہ ہو گیا. لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت خان صاحب جو ہیں وہ جیل میں ہیں، اور ان کے بعد ان کی وائف کے اوپر اس طرح سے جو ہے وہ ایک ٹارگٹ کرنا ان کو، یا ان کے خلاف اس طرح سے ایک پوری مہم چلانا جس کی انہوں نے پوری تردید بھی کر دی اور اس سے انکار بھی کر دیا. تو یہ سوچنے کا مقام ہے ان لوگوں کے لیے کہ جنہوں نے جب ان کے ساتھ ایسی کوئی چھوٹی موٹی، یا آپ کہہ لیں کہ جب ان کے ساتھ ایسے معاملات ہوئے تھے یا وہ سمجھتے تھے کہ حد کراس ہوئی ہے تو انہیں بہت تکلیف پہنچی تھی، تو دوسرے کو بھی اسی طرح تکلیف پہنچے گی. تو میرا خیال ہے ان چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے. آپ سیاسی میدان میں لڑیں، آپ ایک دوسرے کا مقابلہ اپنی جو گورنمنٹ کی پرفارمنس ہے اس سے کریں، یا جو آپ کی پارٹی کی پرفارمنس ہے اس سے کریں، بجائے اس کے کہ آپ اس کو ذاتیات پہ لے جائیں، گھروں تک لے جائیں، خواتین کے معاملات تک، ان کی پرسنل ڈائریوں تک لے جائیں. تو یہ چونکہ اگر ایک پارٹی اس کو اس طرح لے کر جائے گی تو پھر یہ بات یہاں تک نہیں رکے گی، اور بات پھر بہت دور تلک جائے گی. خیر، آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ملتے ہیں ایک اور ویلاگ میں کچھ نئی چیزوں کے ساتھ. اللہ نگہبان.